हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में इतवार की पहली इबादत में तमाम हाज़रीन को और नाज़रीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ। आइए मेरे साथ खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से निकालिएगा। यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत को हम पढ़ेंगे। ये हमारी संधि आयत है। जब हम एक आयत पर कलाम सुनते हैं या सुनाते हैं तो जब भी हम कलाम शुरू करेंगे तो हम पहले उस आयत का मुताला करेंगे जो हमारी संधि आयत होती है। इस आयत पर 3 संडे, आज तीसरा इतवार है, इसी आयत पर आप कलाम सुन रहे हैं। पिछले 2 संडे आपने फजल पर खुदा का जिंदगी बख्श कलाम सुना है और आज हम शरीयत के ताल्लुक से कलाम खुदा में से सीखने जा रहे हैं। यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब 16वीं और 17वीं आयत में यूं लिखा है, क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आज हम शरीयत के ताल्लुक से सीखने वाले हैं। शरीयत का मतलब है कानून, शरीयत का मतलब है असूल, शरीयत का मतलब है आइन, असूलो ज़वाबत। शरीयत मूसा के वसीले से खुदा ने दी। जब दुनिया को बने हुए 2000 साल गुजर चुके थे, फिर मूसा आया। जब बनी इस्राएल कौम कर्ब में थी, दुख में थी, गुलामी में थी 430 साल से, खुदा को उन पर तरस आया। खुदा ने अपने बंदा मूसा के साथ कलाम किया आग की जलती हुई झाड़ी में, और खुदा ने पहली दफा उसके साथ डायरेक्ट बातचीत की और खुदा ने कहा, अब मुझ में बर्दाश्त नहीं, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता और मैं अपने लोगों को इस हालत में नहीं देख सकता। खुदा ने अपना प्लान अपने बंदा मूसा पर ज़ाहिर किया, आश्कारा किया। उसने कहा, मैं उतरा हूं ताकि मैं बनी इस्राएल को जो 430 साल से मिस्र की गुलामी में है, मैं इनको छुड़ाऊं और मैं इनको आजाद करूं। और खुदा ने कहा, मैंने तुझे उनके लिए निजात दहिंदा के तौर पर चुना है। और आप जानते हैं, खरूज की किताब को पढ़ सकते हैं कि उसने बार बार बड़े हीले, बड़े बहाने किए। उसने कहा, मैं तो थोतला हूं, मुझे तो लोग मजाक करेंगे, मैं तो रुक रुक कर बोलता हूं, और वैसे भी अगर मैं फिरौन के पास गया तो वो मेरा यकीन नहीं करेगा। और बहुत सारे हीले, बहुत सारे बहाने उसने करने शुरू किए। लेकिन खुदा ने कहा, मैं तुझे एक मददगार दूंगा, तेरा भाई हारून तेरी मदद करेगा, मैं तेरे साथ हूं, मैंने तुझे चुना है, मैंने तुझे पसंद किया है, क्योंकि पूरी रूहे जमीन पर तू जैसा हलीम शख्स और ईमानदार शख्स मुझे जमीन पर नजर नहीं आया। और इसलिए कलाम लिखा है, मैंने तुम्हें दयानतदार नौकर जानकर अपनी खिदमत के लिए बुलाया है। जब तक कोई शख्स हारून की तरह बुलाया ना जाए, अपने आप ये इज्जत का ओहदा इख्तियार नहीं कर सकता। खुदा ने कहा, मैंने तुझे बुलाया है, तू मेरे प्लान में है, तू मेरे मंसूबे में है। आप जानते, खुदा ने यिर्मयाह को भी यही कहा था, इससे पहले कि तो अपनी मां के बातन में पड़ा था, मैंने तुझे चुन लिया, मैंने तुझे मखसूस किया, मैंने तुझे मुकर्रर किया, निगहबान मुकर्रर किया, और तेरे मुंह में अपना कलाम डाल दिया है, रख दिया है। जो कुछ तुझे बोलना होगा मैं तुझे सिखाऊंगा। उनकी बड़ी बड़ी लाशों को देखकर डर न जाना। हो सकता मूसा के अंदर खौफ भी हो फिरौन का, क्योंकि फिरौन की बेटी का बेटा होने से उसने इनकार कर दिया था।
وہاں سے نکل آیا تھا، اس لیے ہو سکتا ہے اس کے اندر خوف بھی ہو کہ اگر میں وہاں پر گیا تو شاید وہ مجھے مار ہی نہ دے۔ خوف ہوتا ہے، موت کا ہر بندے کو خوف ہوتا ہے۔ اس نے بڑے بہانے کیے کہ میں نہ ہی وہاں پر جاؤں، لیکن خدا جسے چنتا ہے اسے استعمال کرتا ہے۔ خدا نے کہا میں نے تجھے چنا ہے، میں تجھے بنی اسرائیل کی نجات کا باعث بناؤں گا، تیرے وسیلے سے میں ان کو نجات دوں گا۔ یاد رکھیے، خدا کسی کو ڈائریکٹ نجات نہیں دیتا۔ اگر مجھے نجات ملی ہے تو کسی کے وسیلے سے ملی ہے، اگر آپ کو نجات ملی ہے تو کسی کے وسیلے سے ملی ہے۔ اور خدا کوئی بھی چیز آسمان سے بھی نہیں پھینکتا، خدا کوئی وسیلہ بناتا ہے، کوئی بہانہ بناتا ہے، کسی شخص کو ملاتا ہے آپ سے، کوئی شخص آپ کا وسیلہ بن جاتا ہے، ذریعہ بن جاتا ہے، اور اس کے وسیلے سے آپ خدا کے پاس آ جاتے ہیں۔ جیسے میں بھی کسی کے وسیلے سے خدا کے پاس آیا، خدا نے کہا میں نے تجھے وسیلہ بنایا ہے، میں نے تجھے چنا ہے۔ اور دیکھیں، جس کو خدا چنتا ہے پھر اس کو استعمال بھی کرتا ہے۔ کیا کہ استعمال؟ 6 لاکھ سے زیادہ لوگ تھے جس دن وہ رات نکلے وہاں سے مصر سے، یہ مطلب 6 لاکھ کلیسیا کا انہیں نگہبان انہوں بنا دیتا۔ ہاللیلویہ! 6 لاکھ کلیسیا کو لیڈ کرنے کے لیے خدا نے اس کو چنا۔ یاد رکھیں، جس کو خدا چنتا ہے اس کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں، اس کی محنت سے نہیں ہوتا، یہ نہ اس کی کوشش سے ہوتا ہے، یہ خدا کے پلان میں ہوتا ہے۔ جس کو خدا چنتا ہے اس کو استعمال کرتا ہے، اس کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ چرواہے کی پہچان ہے کہ اس کے پیچھے بھیڑیں ہوتی ہیں، اور خدا نے 6 لاکھ بھیڑیں اس کو فوراً دے دی، اس کو نگہبان مقرر کیا، اور خدا نے 10 آفتیں مصر کے اندر جو ہے وہ نازل کی، بڑے بڑے معجزے موسیٰ کے وسیلے سے جو ہے وہ ظاہر کیے۔ اس کا مطلب ہے خدا جسے چنتا ہے اس کے وسیلے سے معجزات بھی کرتا ہے، اور خاص طور پر نجات کا کام اس کے وسیلے سے ہوتا ہے۔ ہاللیلویہ! آئیے میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیے، خروج کی کتاب میرے ساتھ نکال لیجیے، اس کا 20واں باب، خروج کی کتاب اس کا 20واں باب میرے ساتھ نکال لیجیے جلدی سے۔ شریعت موسیٰ کے وسیلے سے پہنچی، 10 احکام آپ کو پتا ہے خدا نے موسیٰ کو دیے۔ 10 احکام کے علاوہ آپ پرانے عہد نامے کے ٹوٹل 613 احکام ہیں۔ شاید آپ کو یہ پتا ہوگا کہ صرف 10 احکام ہیں۔ کئی لوگ بات کیا ہیں یہ بہت سے 10 حکمات عمل کا لوگ بہت ہے، یہ نہیں بہت ہے، یہ نہیں بہت نہیں، 613 احکام ہیں پرانے عہد نامے کے، اور نئے کے بدلے کتنے ہوں گے؟ پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک کلام پر عمل کرنا ہوگا، صرف 10 احکام نہیں۔ پہلی آیت سے پڑھیں گے، اور خدا نے یہ سب باتیں فرمائی۔ کس نے فرمائی؟ شریعت کس نے دی؟ خدا نے۔ کس کو دی؟ موسیٰ کو دی، احکام دیے۔ پالوس کہتا وہ بات جو مجھے خداوند سے پہنچی وہ میں نے تم تک بھی پہنچا دی۔ موسیٰ کو شریعت کس نے دی؟ خدا نے دی، تاکہ وہ شریعت لوگوں تک پہنچائے۔ چونکہ اس پہاڑ پر موسیٰ کے علاوہ کوئی شخص ٹھہر نہیں سکتا تھا، لوگوں نے ریکویسٹ کی، لوگوں نے کہا ہم یہاں پر نہیں ٹھہر سکتے، ہم تو مر جائیں گے۔ یاد رکھیں، ہر بندہ خدا کی حضوری میں ٹھہر نہیں سکتا، ان کو ڈر تھا ہم مر نہ جائیں، لیکن جن کو خدا بلاتا وہ مرتے نہیں ہیں۔ ہاللیلویہ! خدا کی حضوری میں 40 دن 40 رات 2 دفعہ موسیٰ رہا، لیکن وہ مرا نہیں ہے۔ خدا نے اس کے ساتھ ڈائریکٹ باتیں کی، وہ مرا نہیں، چونکہ خدا نے اس کو بلایا تھا۔ آمین۔ لکھا ہے خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے اور غلامی کے گھر سے نکال لایا میں ہوں۔ پہلے تو خدا بنی اسرائیل قوم کو یاد دہانی کروا رہا ہے، یاد کروا رہا ہے کہ میں ہی وہ ہوں جس نے تمہیں ملک مصر سے نکالا، غلامی کے گھر سے نکالا، وہ میں ہوں۔ اور آج کا میسج میرے اور آپ کے لیے ہے، فضل کے دور کے لوگوں کے لیے بھی ہے۔
कि हम गुनाह की गुलामी में थे, हम इब्लीस की गुलामी में थे, लेकिन खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से हमें गुलाम की गुलामी से आजाद किया। इसलिए बेटे ने कहा जिसे बेटा आजाद करता है वो वाकई आजाद है। सच्चाई से वाकिफ हो गए, सच्चाई तुमको आजाद करेगी। वो खुदा है जिसने हमें गुलामी से, इब्लीस से छुड़ा लिया और आजाद कर दिया है, वो खुदा है। और लिखा है मेरे हजूर तू गैर मबूदों को ना मानना, क्योंकि गैर मबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम फट जाएगा, यहां पर भी और वहां पर भी। बहुत से लोग गैर मबूदों के पीछे दौड़ते हैं, शायद उन्होंने बाइबल को पढ़ा नहीं है, शायद उन्होंने सुना ही नहीं है, या शायद पढ़ा है या सुना है पर उस पर अमल नहीं है, पहले हुक्म को ही तोड़ देते हैं। एक खुदा को मानना, फक्त उसकी बंदगी और उसी को सिजदा करना। बहुत सारे लोग जिनकी अक्लों को इस जहां के खुदा ने अंधा कर दिया और दिमागों पर पर्दा डाल दिया ताकि वो देखते हुए ना देखें और जानते हुए ना जाने। बहुत सारे लोग गैर मबूदों के पीछे भाग रहे हैं, दरबारों पर जा रहे हैं, बुतों के सामने झुक रहे हैं, मेलों पर जा रहे हैं, कब्रों पर जा रहे हैं। उनकी अकल बंद की हुई है। वो शख्स जो खुद मट्टी के नीचे है वो आपको क्या देगा? वो जिसका बुत बनाया हुआ है वो आपको क्या देगा? लकड़ी का हो या पत्थर का हो या किसी भी चीज का हो, वो आपको क्या देगा? वो तो खुद अपनी मदद नहीं कर सकता, वो आपकी मदद क्या करेगा? पहला ही हुक्म खुदा ने ये दिया, देखा है तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूर्त ना बनाना, वो किसी इंसान की हो, हैवान की हो, सोने की हो, चांदी की हो, लोहे की हो, पीतल की हो, ना ये बनाना। आप जानते जब मूसा पहाड़ पर था तो बनी इस्राएल कौम ने ये सोचा कि मूसा तो मर गया होगा, उन्होंने सोना इकट्ठा किया, हारून को दिया। 6 लाख लोग एक तरफ थे, हारून अकेला ही एक तरफ था और वो भी डर गया, उसने डरते हुए उसने जो है वो बना दिया। तो उन्होंने क्या किया, उस बछड़े के सामने सिजदा करना शुरू कर दिया, उसकी पूजा करना शुरू कर दी। तो मूसा के साथ खुदा ने कलाम किया, मूसा देख मैंने इन लोगों को निकाला है, लेकिन ये लोग वही काम कर रहे हैं जो ये मिस्र में करते थे, इसलिए मैं इनको हलाक कर दूंगा। तो मूसा ने किया क्या? पुराना गोली मारी दे, पुराना दफा करेगा। हाँ जी, क्या ना मूसा ने कहा अगर तुमको हलाक करना चाहता तो फिर मेरा भी नाम क्या ताबे ही हाथ से बता दे। कई दफा खुदा दे लोग बिला वजाई, कसूर भी लोगों का होता है तो लड़ाइयां भी खुदा दे लोग करते होंगे। खुदा का मरीज ठीक कर नहीं तो मैनू लै रहा होते, इन्होंने पता मरीज ने पता नहीं की कीता वा, पता नहीं किहड़े बाबियां कोल गया, पता नहीं किहड़े पीरां को, फकीरां को, जादूगरां को हो के जो काम नहीं बनया तो उदों खुदा को आया ते भाई सब लड़ने ने खुदा खुदा तू सही करने तो मैनू ते लैना। खुदा दे लोग लड़ाई करते कि नहीं? मूसा ने किया, उसने कहा अगर तू इनको हलाक करना चाहता तो मेरा भी नाम के ताबे हाथ से मिटा दे। खुदा के लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, उसका अपनी कलीसिया से मोहब्बत थी। तो कलीसिया की करनी पुठे काम, कलीसिया की करनी पुठे काम। चंगा भला उन्होंने दस्या उन्हें कि पहले खुदा को माना, फक्त उसकी बंदगी और उसी को सिजदा करना। मैं जा रहा हूँ खुदा के पास, खुदा से बातें करने के लिए। पहला भी गया सा, फिर दोबारा जान रहा, मैं पहले भी नहीं मरिया, हुण भी नहीं मैं मरना, मैं तेरे को आवांगा। उन्हें कहा नहीं नहीं मूसा ने को नहीं आना, उन्हें उत्थे पर खप जाना। चलो भाई असि हुण बछड़ा बनाइए तो सामने सिजदा करिए। और ये ज़िनाकारी का गुनाह है, जैसे कलाम में लिखा ना, एक औरत अगर अपने शौहर को छोड़कर किसी और के पास जाए तो वो ज़िनाकार है, ठीक है। इसी तरह ये ज़िनाकारी का गुनाह है। अगर हम अपने जिंदा खुदा को छोड़कर किसी और को सिजदा करते हैं, ये ज़िनाकारी का गुनाह है, ये बहुत ही बड़ा गुनाह है। और इस गुनाह से खुदा को इतनी नफरत है, इतनी नफरत है, बहुत ज्यादा नफरत है। और मूसा को फिर आया गुस्सा। मूसा आया पहाड़ से नीचे, उन्हें आके जो देखा तो वाकई लोग सिजदा करने सन, ओदी पूजा करने सन। मूसा को आया गुस्सा, उन्हें नहीं देखा भी 6 लाख लोग एक पासे, पता नहीं मैंने हुण की होएगा। मूसा बड़ा दलेर शख्स था, उसने वो बुत जो है वो तोड़ दिया
बछड़े को उसने जो है वो चिकना चूर उसने कर दिया और इतना उसने बारीक उसको पीस दिया कि पानी में उसको बहा दिया ताकि इनको मिले ही ना। आप अक्सर कहा देखेंगे कि लोग पानी में से सोना निकालते हैं। इतना बड़ा वो बछड़ा था कि अभी तक पानी में से सोना निकल रहा है। उसने बारीक उसको पीस कर कि ये दोबारा इसको ना बना सके, उसने उसको पानी में बहा दिया। उसको गैरत आई, उसको गुस्सा आया कि खुदा ने इनके लिए इतने बड़े बड़े काम किए हैं और ये क्या कर रहे हैं। इसलिए खुदा ने कहा तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत या सूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना, ना किसी इंसान की सूरत बनाना। क्योंकि उस वक्त कैमरे नहीं थे, आज से 2000 साल पहले। दुनिया बने को 6000 साल हो गए और आज से 2000 साल पहले भी कैमरे नहीं थे। ना किसी ने यीशु मसीह की तस्वीर खींची, ना किसी और शख्सियत की, ना किसी की सूरत बनाना, ना ही मूरत बनाना। जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है तो उनके आगे सिजदा ना करना। सिजदा तो वक्री गल रहेगी, पेट के बल चलकर लोग जाते हैं सिजदा करने के लिए, और ये सजा किसको मिली है? पेट के बल चलने वाली, ये सांप को मिली है। और सांप के जो बच्चे होते हैं वो सांप वाले ही काम करते हैं, क्योंकि वो खुदा के बच्चे हैं ही नहीं, उनको अकल है ही नहीं। और सांप वाले जो बच्चे वो सांप जैसे काम करते हैं। दरख्त अपने फलों से पहचाना जाता है। आप और मैं क्यों नहीं करते? चाहे हमें कोई जितने मर्जी पैसे दे, हम फिर भी नहीं करते, इसलिए कि हम जानते हैं कि हम सच्चाई को जानते हैं। आमीन, हालेलुया। गौर कीजिएगा, लिखा है क्योंकि मैं खुदावन तेरा खुदा गयूर खुदा हूं, गैरत वाला खुदा हूं। आप जानते जब हैकल में तिजारत हो रही थी तो यीशु मसीह को गैरत आई कि नहीं? गैरत और गुस्से में फर्क है। लिखा मुझे मेरे घर की गैरत खा गई। एक होता गुस्से में आना, एक होता गैरत में आना। उसको गैरत आई और यीशु मसीह ने कोड़ा पकड़ा, पर्दा फरोशों के तख्तों को उलट दिया, उसने सबको हैकल में से बाहर कर दिया। उसने कहा मेरा घर तो दुआ का घर था, तुमने इसको डाकुओं की खो बना दिया। इसका मतलब है बाप को गैरत आती है, बेटे के अंदर भी वही गैरत है। बाप की जात में गैरत है, बेटे की जात में भी गैरत है। हालेलुया। अगर आप खुदा के बच्चे हैं तो आप में गैरत होनी चाहिए। आमीन। पौलुस के अंदर गैरत थी और वो अथीने के इलाके में गया। अमाल की किताब के 19वें बाब को पढ़िएगा। अथीने के इलाके में गया और उसने देखा कि वहां पर क्या है। वहां पर लोग जो हैं वो बुतों की पूजा कर रहे हैं और एक बुत सबसे बड़ा था। और उसने क्या किया, उसने सारे बुतों को मार दिया और एक बुत के ऊपर लिखा हुआ था नामालूम खुदा के लिए। सो उसको गैरत आई, उसका दिल जल गया कि लोग बुतों की पूजा कर रहे हैं। इसलिए आपके अंदर गैरत होनी चाहिए, क्योंकि आपका खुदा गयूर खुदा है। और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूं, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते हैं और मेरे हुक्मों को मानते हैं उन पर रहम करता हूं। इसका मतलब यह हुआ कि जो लोग खुदा के हुक्मों पर अमल नहीं करते, खुदा उन पर रहम नहीं करता, ना ही खुदा उनकी दुआ को सुनता है, ना ही उनकी दुआ का जवाब मिलता है। खुदा उन पर रहम नहीं करता। आगे लिखा है तो खुदावन अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावन उससे बेगुनाह ना ठहराएगा। बेफायदा क्या क्या मतलब है कि 24 घंटे खुदा का नाम ले तो ये बेफायदा। कई लोगों को जिनको समझ नहीं ना, अंदर हर वक्त खुदा का नाम नहीं लेना चाहिए, ये बेफायदा नाम नहीं हमें लेना चाहिए। असल में उनको समझ ही नहीं है। कलाम में तो लिखा है कि हर वक्त खुदा की इबादत करो, हर वक्त दुआ किया करो, रूह में दुआ करते रहा करो और हिम्मत ना हारना चाहिए। लिखा कि नहीं लिखा? ये बेफायदा नहीं है कि आप हर वक्त खुदा का नाम लें। वो तो कहता है कि हर वक्त मेरे साथ जुड़े रहो,
میرا نام لو، جو کہ میرا نام لے کے وہ نجات پائے گا۔ بے فائدہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا خدا بھی کر رہے ہیں، یہ امت ہونٹوں سے میری تعظیم کرتے ہیں، ان کے دل مجھ سے دور ہیں، اور یہ بے فائدہ میری عبادت کرتے ہیں، چونکہ انسانی احکام کی تعلیم پر عمل کرتے ہیں، میرے حکموں پر عمل نہیں کرتے، میرے حکموں کو رد کر دیتے اپنی روایتوں کو قائم رکھنے کے لیے۔ بے فائدہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ عمل نہیں کر رہے اور آپ خدا خدا کہہ رہے ہیں۔ اور متی کی انجیل میں یسوع مسیح نے یہ فرمایا، تم میں سے بہت سارے اے خداوند کہنے والے آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے، بلکہ وہی جو میرے حکموں پر عمل کرتا ہے۔ وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ہے جس نے اپنا گھر چٹان پر بنایا، آندھی آئی، طوفان آئے، ٹکریں لگی، لیکن وہ گھر قائم اور دائم رہا۔ ہاللیلویا۔ آگے بڑھیں گے جلدی سے، شریعت سنیں جی۔ یاد کر کہ تو سبت کا دن پاک ماننا، یاد کر، تو بھول چکا ہے، شاید لالچ میں آ چکا ہے، شاید شیطان نے تجھے یہ کہہ دیا کہ اگر تو اتوار والے دن تو نے کام نہ کیا تو تو بھوکا مر جائے گا، یا شاید 6 دن کام ملتا نہیں ہے، اتوار والے دن ہی ملتا ہے۔ پر یاد کر، تو بھول چکا ہے، خدا یاد دلا رہا ہے نا۔ یاد کر کہ تو سبت کا دن پاک مانا، 6 دن تک تو محنت کر کے اپنا سارا کام کاج کرنا۔ کتنے دن تک؟ 6 دن تک۔ اصول یہ بنتا ہے، باہر کے ملکوں میں یہی اصول ہے، اور یہی وجہ ہے، یہی بھید ہے کہ باہر کے ملک کے لوگ امیر ترین ہیں۔ اتوار والے دن چرچ کے ساتھ ہی ہوٹل بنے ہوتے ہیں، وہ سارا دن عبادت کرتے ہیں، ہوٹل پہ کھانا کھاتے ہیں، بل بھی پے کرتے ہیں، سارا دن عبادت کرتے ہیں۔ وہ کہتی ہے سارا دن خدا کا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ اتوار والے دن ہی ہم شادی رکھ لیتے ہیں، اتوار والے دن ہم اکٹھ رکھ لیتے ہیں، خدا کے دن والے دن ہم خدا کے دن کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، خدا کو پیچھے کر دیتے ہیں۔ عبادت والا دن ہے، اسی دن ہم کام کرتے ہیں۔ میں آپ کو منع نہیں کر رہا، میں صرف آپ کو سنا رہا ہوں، آپ کی مرضی کی بات ہے، آپ عمل کریں یا نہ کریں۔ لیکن 7ویں دن خداوند تیرے خدا کا سبت ہے، اس میں نہ تو کوئی کام کرے، نہ تیرا بیٹا، نہ تیری بیٹی، نہ تیرا غلام، نہ تیری لونڈی، نہ تیرا چپایا، نہ کوئی مسافر جو تیرے ہاں تیرے پھاٹکوں کے اندر ہو، کیونکہ خداوند نے 6 دن میں آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں ہے وہ سب بنایا، اور 7واں دن آرام کیا۔ اس لیے خداوند نے سبت کے دن کو برکت دی۔ سبت والا دن کون سا ہے؟ برکت والا دن ہے جی، خدا سے برکت لینے کا دن ہے، خدا سے شکر گزاری کرنے کا دن ہے، اگلے ہفتہ کے لیے خدا سے قوت مانگنے کا دن ہے، اپنا کاروبار مانگنے کا دن ہے، ریسٹ کرنے کا دن ہے۔ بدن کو ریسٹ کی ضرورت ہے، میڈیکل طور پر 7 گھنٹے ریسٹ کرنا ضروری ہے 24 گھنٹے میں سے، اور میڈیکلی طور پر 6 دن کام کرنے کے بعد 7واں دن سارا دن ریسٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر آپ بحال رہیں گے، پھر آپ 70 سال نہیں 80 سال زندگی گزاریں گے، قوت ہو تو 80 برس تک۔ ہاللیلویا۔ آگے لکھا ہے، اس لیے کہ خداوند نے سبت کے دن کو برکت دی اور اس سے مقدس ٹھہرایا۔ تو یہ خداوند کا پاک دن ہے، مقدس دن ہے، بابرکت دن ہے، خوشی کا دن ہے، شادمانی کا دن ہے اور فتح مندی کا دن ہے۔ اس دن خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے موت، ابلیس اور قبر پر فتح پائی ہے۔ یہ فتح کا دن ہے، یہ خوشی کا دن ہے، یہ خدا کی ظلم میں وقت گزارنے کا دن ہے، رشتہ داروں کو ملنے کا دن نہیں ہے۔ ہاللیلویا۔ لکھا تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ تو خون نہ کرنا، تو زنا نہ کرنا، تو چوری نہ کرنا، تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا، تو اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہ کرنا، تو اپنے پڑوسی کی بیوی کا لالچ نہ کرنا، اور نہ اس کے غلام اور اس کی لونڈی اور اس کے بیل اور اس کے گدھے کا، اور نہ اپنے پڑوسی کی کسی اور چیز کا لالچ کرنا۔ اور سب لوگوں نے بادل گرجتے اور بجلی چمکتے اور کرنا کی آواز ہوتے اور پہاڑ سے دھواں اٹھتے دیکھا، اور جب لوگوں نے یہ دیکھا تو کانپ اٹھے
اور دور کھڑے ہو گئے اور موسیٰ سے کہنے لگے تو ہی ہم سے باتیں کیا کر اور ہم سن لیا کریں گے، لیکن خدا ہم سے باتیں نہ کرے۔ جب سے میں نے مسیح کو قبول کیا تو میں یہ دعا کرتا ہوں، خدا تو میرے ساتھ بات کر، میں تیری آواز سننا چاہتا ہوں۔ تو یہ لوگ کیا کریں، تو ہم سے باتیں کی کر، موسیٰ تو بس باتیں کیا کر، ہم خدا کی آواز نہیں سننا چاہتے، ہم خدا کی بات نہیں سننا چاہتے۔ اگر لکھا ہے موسیٰ نے لیکن خدا ہم سے باتیں نہ کرے تا نہ ہو کہ ہم مر جائیں۔ خوف ہے جی، خوف کس بات کا ہے کہ ہم مر نہ جائیں۔ کئی بندن مرن دا بڑا خوف ہے تو مر بتا پھر بھی جانا، موت دے خوف دی وجہ تو مسیح دا انکار کر دیتے کئی لوگ، ایسے ہی نا۔ اور ان کو بھی مرنے کا جو ہے وہ خوف ہے، اور انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے انکار کر دیا کہ خدا تو ہمارے ساتھ باتیں نہ کیا کر، ہم تیری آواز نہیں سننا چاہتے، ایسا نہ ہو کہ ہم مر جائیں۔ ہاں جی، موسیٰ نے لوگوں سے کہا کہ تم ڈرو مت، کیونکہ خدا اس لیے آیا ہے کہ تمہارا امتحان کرے اور تم کو اس کا خوف ہو تاکہ تم گناہ نہ کرو۔ اور وہ لوگ دور ہی کھڑے رہے اور موسیٰ اس گہری تاریکی کے نزدیک گیا جہاں خدا تھا۔ ایسے لوگ جن کو خوف ہوتا ہے وہ دور ہی رہتے ہیں، خدا سے دور رہتے ہیں۔ حالانکہ کلام میں کیا لکھا ہے، تم خدا کے نزدیک ہو تو خدا تمہارے نزدیک آئے گا۔ ایسے لوگ دور ہی رہتے ہیں، کہتے ایسی مار نہ چاہیے، لیکن اب ہمیں یہ بھی خوف نہیں ہے۔ سن لیں، بائبل کو بند کر دیں، اب ہمیں یہ بھی خوف نہیں رہا، چونکہ اس وقت خوف تھا شریعت میں، کوئی بھی بندہ مذبح پر نہیں آ سکتا تھا قائم کے علاوہ۔ قائم بھی پہلے کفارہ دیتا تھا کہ خدا خدا اگر گزرے سال میں مجھ سے کوئی مسٹیک ہوئی ہے، کوئی گناہ ہوا ہے، کوئی خطا ہوئی ہے، تو میں اس کا پہلے کفارہ دیتا ہوں، مجھے معاف کر، پھر میں تیرے مذبح پر جاتا ہوں۔ وہ بھی سچے تھے اپنی جگہ پر، ان کو پتا تھا کہ واقعی بندہ مر جاتا ہے۔ اگر کاہن مر سکتا تھا تو عام لوگ تو مر ہی جاتے تھے، واقعی انہوں نے مر جانا تھا، وہ اپنی جگہ پر سچے تھے۔ اور اگر کاہن کی زندگی میں کوئی گناہ ہوتا اس کو گھنٹی باندھ دی جاتی، اس کو ایک رسہ باندھ دیا جاتا۔ آج بھی بہت سارے کاہن جو ہیں وہ رسہ باندھ دیتے ہیں یہاں پر، ابھی تک وہ شریعت میں ہے لیکن فضل میں نہیں آئے شاید، اس لیے وہ رسہ یہاں پر باندھ دیتے ہیں۔ ان کو شاید موت کا خوف ہے کہ ہم اگر مذبح پر گئے تو مر نہ جائیں، لیکن اب ہم فضل کے دور میں ہیں، اب ہر بندہ یہاں پر آ جاتا ہے، کسی کی موت واقع نہیں ہوتی۔ پرانے عہد میں اگر کوئی بندہ سبت والے دن کو توڑتا تو جان سے مارا جاتا، زنا کرتا جان سے مارا جاتا۔ آج لوگ پتہ نہیں کئی مہینے کئی سال چرچ ہی نہیں آتے، پھر بھی وہ زندہ ہیں، کئی حکموں کو توڑتے، کئی گناہ کرتے، پھر بھی وہ زندہ ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ فضل کا دور آ گیا۔ آمین۔ فضل کی وجہ سے آپ زندہ ہیں، اور خدا آپ کی موت تک آپ کا انتظار کرتا ہے کہ اب بھی میرا بیٹا، اب بھی میری بیٹی میرے پاس واپس آ جائے، چونکہ میں نے اس کا فدیہ دیا ہے۔ سو گاڈ بلیس یو۔ خدا سب کو آج کے کلام کے سیرے سے برکت دے۔ تھینک یو۔